26 दिसंबर 1994 को एक ऐसा हादसा पेश आया जिसने उर्दू अदब की तारीख को झंझोड़ कर रख दिया, जिसने लाखों लोगों पर सन्नाटा तारी कर दिया। इस हादसे में एक अजीम शायरा की मौत का ऐलान था। यह हादसा इस्लामाबाद की एक मरकजी सड़क पर रूनुमा हुआ, जिसमें एक कार की टक्कर बस से हो जाती है और वो आवाज़ हमेशा के लिए खामोश हो जाती है जिसका हर कोई दीवाना था। ये शायरा तहजीब, रख रखाव और सलीका से भरपूर थी। जहानत, बहादुरी और खुद एतमादी की वजह से उनकी शख्सियत मजीद निखरी हुई नजर आती। वो जब लिखती तो उनके लफ्ज़ों से खुशबू आती और जब वो बोलती तो बातों से फूल झड़ते। सुनने वालों को उनका अंदाज मशहूर कर देता। हम बात कर रहे हैं उर्दू के मुनफरिद और मुख्तलिफ लबो लहजे की शायरा परवीन शाकिर की। कल लिखा एक आदमी अटा सफर की धूल में, गुम था अपने आप में जैसे खुशबू फूल में। जिन्हें 1985 में डॉक्टर मोहम्मद इकबाल अवार्ड, 1986 में USIS अवार्ड और प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से भी नवाजा गया। दिसंबर की सुबह उस हादसे में वही अपने ड्राइवर समेत चल बसी। 24 नवंबर 1952 की एक सुबह हल्की बारिश हो रही थी जब सैयद शाकिर हुसैन जैदी के यहाँ दूसरी बच्ची की पैदाइश हुई। नाम रखा गया परवीन बानो। उस वक्त किसी को अंदाज़ा नहीं था कि ये बच्ची बड़ी होकर उर्दू अदब के उफ़क़ पर एक रोशन सितारा बनकर चमकेगी। परवीन शाकिर के वालिद सैयद शाकिर हुसैन और वालदा अफजलुन्निसा बेहतर रोज़गार की तलाश में क़याम पाकिस्तान से 2 बरस कबल कराची आ गए थे। परवीन थोड़ी बड़ी हुई तो वालिदैन को अंदाज़ा हो गया कि वो आम लड़कियों जैसी बिल्कुल नहीं, क्योंकि उसे खिलौने पसंद ना थे। उसे तो जानवर, परिंदे पालना और उनसे बातें करना पसंद था। बारिश और गीली मिट्टी की खुशबू उसे बहुत भाती थी। उनकी चाहत कुदरत ने कुछ यूं पूरी की कि जब पैदा हुई तो हल्की फुल्की बारिश हो रही थी और जब उनको कब्र में उतारा गया तो भी बारिश का समा था। बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए, बारिश हुई तो फूलों के तन चाक हो गए, मौसम के हाथ भीग के सफ़ाक हो गए। बादल को क्या खबर है कि बारिश की चाह में, बादल को क्या खबर है कि बारिश की चाह में कैसे बुलंदो बाला शजर खाक हो। परवीन शाकिर बचपन से ही जिद की पक्की थी, लेकिन जब वो जवान हुई तो उनकी एक जिद के सामने उनके वालिदैन डट कर खड़े हो गए और उन्हें अपने दिल पर पत्थर रखना पड़ा और इस बोझ ने उन्हें निढाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। चलने का हौसला नहीं, रुकना मुहाल कर दिया। रुकना मुहाल कर दिया। इश्क के इस सफर ने तो मुझको निढाल कर दिया। वाह वाह। इस मुश्किल सफर से आगे चलकर पर्दा उठाएंगे। परवीन शाकिर बचपन से ही बहुत ज़हीन थी। उनकी जहानत का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि परवीन अपनी बड़ी बहन नसरीन से 2 क्लास पीछे थी, मगर परवीन डबल प्रमोशन लेकर उनकी क्लास फेलो बन गई। परवीन का ताल्लुक पक्के शिया घराने से होने की वजह से वो अपनी पसंदीदा ज़ाकिरा बतूल तुराबी के अंदाज में तकारीर, नूहे और मरसिये पढ़ती। परवीन के ख़ानदान में कई नामवर शोरा और अदीब पैदा हुए, जिनमें बहार हुसैन आबादी की शख्सियत बहुत बुलंद व बाला है। आपके नाना हसन अस्करी अच्छा अदबी ज़ौक़ रखते थे। उन्होंने ही परवीन शाकिर की तवज्जो शायरी की जानिब मबजूल करवाई। 1986 में कस्टम डिपार्टमेंट में बाहैसियत सेक्रेटरी खिदमात सर अंजाम दी, जबकि अमेरिका की एक यूनिवर्सिटी से PhD की डिग्री हासिल करने के लिए मुकम्मल किया गया मकाला ज़िंदगी के साथ न देने के सबब पेश करने से कासिर रहीं। कहते हैं दूसरों की चोट का दर्द तब महसूस होता है जब अपने वजूद पर जख्म लगे। शायरों की ज़िंदगी वैसे भी बड़ी हादसाती होती है। परवीन की ज़िंदगी में भी वो लम्हा आ गया। वो सरकारी ओहदे पर मौजूद एक शख्स के लिए बेकरार होने लगी, कोलो करार होने लगे। दोस्तों के समझाने के बावजूद वो अपनी ज़िद पे अड़ी रहीं। वही कस्में खाई जाने लगीं जो आशिक एक दूसरे के लिए हमेशा से खाते आए हैं। बात अब रिश्ते तक जा पहुंची, लेकिन परवीन के वालिदैन कट्टर शिया और उनका महबूब सुन्नी उल अकीदा। बात जब मसलक पर आई तो परवीन के वालिदैन भड़क उठे और परवीन को बातें सुनाना शुरू कर दी कि तुमने जुर्रत कैसे की एक सुन्नी लड़के के वालिदैन को घर बुलाने की।
اس واقعے نے پروین کو اندر سے توڑ کر رکھ دیا۔ محبت میں سماج کی رکاوٹوں کا نتیجہ اکثر بغاوت کی صورت میں ہی نکلتا ہے۔ پروین شاکر کے اندر کی شاعرانہ روح تڑپ اٹھی تھی اور پھر اسے پوری بہادری اور بے خوفی سے اپنی پہلی کتاب خوشبو میں بکھیر دیا۔ حرف تازہ نئی خوشبو میں لکھا چاہتا ہے، باب ایک اور محبت کا کھلا چاہتا ہے۔ ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، ایک لمحے کی توجہ نہیں حاصل اس کی، اور یہ دل کہ اسے حد سے سوا چاہتا ہے۔ خوشبو 1976 میں شائع ہوئی، تب پروین کی عمر صرف 24 سال تھی۔ اپنی پہلی کتاب پر انہیں پاکستان کے سب سے اعلیٰ ادبی ایوارڈ آدم جی سے نوازا گیا، جو ایک غیر معمولی بات تھی۔ اس کتاب کی ہزاروں کاپیاں فروخت ہوئیں اور آج تک فروخت ہو رہی ہیں۔ پاکستان میں ایک دور ایسا بھی تھا جب نوجوانوں کے تکیے کے نیچے عمران سیریز ہوتی تو لڑکیوں کے تکیے کے نیچے پروین شاکر کی خوشبو ملتی۔ زمانے کے رسم و رواج نے پروین کو جو درد دیا، اس کی وجہ سے پروین بیمار ہو گئیں اور ہسپتال داخل ہو گئیں۔ پروین شاکر کی زندگی میں ایک نیا موڑ آنے والا تھا۔ وہ چاہتی تھیں کہ کوئی مسیحا بن کر آئے اور ان کے اندر سلگنے والے الاؤ کو اپنی چاہتوں اور محبتوں کی برسات سے ٹھنڈا کر دے، اور شاید وہ گھڑی آنے والی تھی۔ والدہ کی ماموزاد بہن کا بیٹا جو ملٹری میں ڈاکٹر تھا، ان دنوں کراچی آیا ہوا تھا۔ پروین کے والدین نے ان کی بیماری کا ذکر کیا تو وہ ہسپتال پروین کی عیادت کے لیے آنے لگا۔ بے تکلفی بڑھی تو وہ کمرے میں قدم رکھتے ہی سب سے پہلے پروین کے ماتھے پر ہاتھ رکھ دیتا اور پھر اٹھانا بھول جاتا۔ بظاہر بخار چیک کرتا، لیکن پروین کا لمس اسے مسحور کر دیتا، اور جیسے ہی اس کا ہاتھ پروین کے ماتھے کو چھوتا تو پروین کے چہرے پر چھائی اداسی غائب ہو جاتی، چہرے کی زردی سرخی میں بدلنے لگتی اور بے آرام چہرہ پرسکون سا ہو جاتا۔ شاید انہی لمحات میں پروین شاکر کو کہنا پڑا، میں جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، اس نے جلتی ہوئی پیشانی پہ جب ہاتھ رکھا، روح تک آ گئی تاثیر مسیح آئی۔ نصیر علی پروین کے والدین کے معیار پر پورا اترتا تھا۔ جب رشتے کی بات چلی تو بغیر کسی رکاوٹ کے قبول کر لیا گیا۔ پروین کا یہ فیصلہ والدین کی خوشی کے لیے تھا یا خود پروین کو محبت ہو گئی، کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہ شادی ایک خواب کی طرح شروع ہوئی، لیکن جلد ہی مسائل اور تنازعات نے جنم لینا شروع کر دیا۔ ان کے درمیان اختلافات اور کشیدگی بڑھتی گئی، جس کی وجہ سے ان کی ازدواجی زندگی مشکلات کا شکار ہو گئی۔ ان دونوں کے درمیان اختلافات کا آغاز چھوٹے چھوٹے مسائل سے ہوا، جو وقت کے ساتھ بڑھتے گئے۔ پروین شاکر ایک حساس اور جذباتی شخصیت کی مالک تھیں، اور ان کی شاعری میں بھی ان کی حساسیت جھلکتی تھی۔ ان کی ازدواجی زندگی میں آنے والی مشکلات نے ان کی شاعری پر گہرا اثر ڈالا۔ ان کی کئی نظموں اور غزلوں میں ان کی ذاتی زندگی کی تلخی اور دکھ صاف نظر آتے ہیں۔ ان کی شاعری کے یہ الفاظ ان کی ازدواجی زندگی کی مشکلات کی عکاسی کرتے ہیں۔ ممکنہ فیصلوں میں ایک ہجر کا فیصلہ بھی تھا، ممکنہ فیصلوں میں ایک ہجر کا فیصلہ بھی تھا، ہم نے تو ایک بات کی، اس نے کمال کر دیا۔ پروین شاکر نے اپنی تکالیف کو اپنی شاعری کے ذریعے بیان کیا، اور ان کے الفاظ نے لاکھوں دلوں کو چھوا۔ بالآخر پروین شاکر اور نصیر علی نے علیحدگی کا فیصلہ کیا۔ یہ علیحدگی ان دونوں کے لیے ایک مشکل فیصلہ تھا، لیکن ان کی زندگی میں بہتری لانے کے لیے ضروری تھا۔ شادی کے 11 برس بعد دونوں کی راہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئیں۔ نصیر نے کچھ عرصے بعد اپنا نیا گھر بسا لیا، اور گہری تنہائی پروین شاکر کا مقدر ہوئی۔ معروف ادیب ممتاز مفتی پروین شاکر کے بارے میں کہتے ہیں کہ پروین شاکر کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ نواز دی گئی ہے، اور جو لوگ نواز دیے جاتے ہیں اکیلا پن ان پر مسلط کر دیا جاتا ہے اور خوشیاں ان سے چھین لی جاتی ہیں۔ پروین کو جب روڈ حادثے کے وقت لایا گیا تو ان کا پورا وجود خون میں لت پت تھا، اور ڈرائیور تو موقع پر ہی چل بسا تھا۔
18 साल के मुख्तसर कैरियर में परवीन शाकिर के 4 मजमुआ शाया हुए। उन्हें अपनी खिदमात पर दर्जनों अवार्ड से नवाजा गया। जो शख्स इस दुनिया में आता है वो जाने के लिए ही आता है। परवीन ने भी एक दिन जाना था मगर उसने बहुत जल्दी कर दी। हाँ, मगर उसे इतना यकीन था कि उसके कहे अल्फाज उसके वजूद की गवाही देते रहेंगे। मर भी जाऊं तो कहाँ लोग भुला ही देंगे, लफ्ज़ मेरे मेरे होने की गवाही देंगे। परवीन शाकिर की तदफीन H8 कब्रिस्तान इस्लामाबाद में की गई। परवीन शाकिर के बेटे मुराद अली ने बताया कि तदफीन में उनके वालिद नसीर अली भी शरीक थे। वही वालिद जिन्होंने परवीन से अपनी राहें अलग कर ली थी। मगर कोई बात तो थी जिसने इन्हें अपनी साबका अहलिया के जनाजे में शिरकत पर मजबूर कर दिया। शायद परवीन ने इसी मौके के लिए ये अल्फाज कहे थे। कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास, वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे मन में। उन्हें सिर्फ 42 साल 1 महीना और 2 दिन की मुख्तसर जिंदगी मिली, मगर परवीन ने इतनी मुख्तसर जिंदगी में वो नाम कमाया जिसके लिए 100 साल की जिंदगी भी कम है। तेरे पैमाने में गर्दिश नहीं बाकी साकी, और तेरी बज़्म से अब कोई उठा चाहता है।